बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं कीमा और पालक। इसके लिए जो चीज़ें रिक्वायर्ड हैं वो कुछ यूँ हैं। ये मैंने लिया है आधा किलो मेरे पास कीमा है। ये मशीन का बारीक पिसा हुआ कीमा है। साथ में मेरे पास है पालक, ये मैंने ली है आधा किलो कीमा, आधा किलो पालक। प्याज है मेरे पास, ये तकरीबन मैंने 2 प्याज ली थी मीडियम साइज़ की, इसको स्लाइस में कट कर लिया है। हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून लाल मिर्चों का पाउडर, 1/4 टीस्पून मेरे पास गरम मसाला है, नमक टू टेस्ट है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर है। साबुत खड़े गरम मसाले में 2 स्टिक्स दालचीनी की हैं, तेज़पत्ता है, ज़ीरा है, 2 से 3 अदद साबुत गुल वाली मिर्चें हैं और लौंगे हैं। इसके साथ साथ मेरे पास है ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। ये 2 अदद मैंने हरी मिर्ची ली थी और अदरक और लहसुन लेके इनको मैंने ब्लेंडर में डाल के पेस्ट बना लिया है। 2 अदद बड़े साइज़ के टमाटर थे, इनको मैंने कट कर लिया। तो स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। है गरम, ठीक है। इसमें हम सबसे पहले प्याज शामिल करेंगे। प्याज को हम गोल्डन करेंगे। जैसे ही प्याज गोल्डन होगी फिर हम इसमें खड़ा गरम मसाला शामिल करेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट मैंने आपको बताया वो शामिल करेंगे। देखिए प्याज थोड़ी थोड़ी गोल्डन होना शुरू हो गई है। अब इस स्टेज पे ये जो मैंने आपको बताया था खड़ा गरम मसाला, ये मैं शामिल कर दूँगी ताकि ये साथ साथ ही थोड़ा सा फ्लेवर दे दे और खुशबू आ जाए। और थोड़ी सी प्याज को और थोड़ा सा गोल्डन होने देंगे गरम मसाले के साथ, ठीक है। हल्की सी और गोल्डन होगी, जैसे होना शुरू हो गई ऑलमोस्ट, ठीक है। ज़्यादा ब्लैक करेंगे, ज़्यादा काला करेंगे तो फिर टेस्ट भी ख़राब हो जाता है और कलर भी ख़राब हो जाएगा। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, ये शामिल करेंगे। और इसमें जो मसाले मैंने आपको बताए थे ये शामिल कर देंगे। साथ ही साथ मैं इसमें कीमा भी शामिल कर दूंगी और मसालों के साथ अच्छे तरीके से कीमे को पकाएंगे ताकि कीमे में अच्छा सा टेस्ट भी आ जाए। और ये गल जाए, ठीक है। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे ताकि ये कीमा और मसाला गले नहीं। शामिल कर रही हूँ तो थोड़ा सा 2 से 3 टेबल स्पून। इसको इतना भूनेंगे कि तेल ऊपर आ जाए और कीमे का जो पानी है, जो गोश्त का पानी होता है वो खुश्क हो जाए। तो जो कीमे में एक महक होती है गोश्त की, वो इस तरह से ख़त्म हो जाएगी मसाले के साथ भूनते हुए। फिर हम पानी डाल के इसको कवर कर देंगे गल जाने तक के लिए, कि कीमा हमारे पास गल जाए। उसके बाद जब कीमा गल जाएगा फिर हम इसमें पालक शामिल करेंगे। तो बस अभी मैं इसको भून रही हूँ इतना कि पानी खुश्क हो जाए, कीमे का जो एक गोश्त का पानी होता है वो बिल्कुल खुश्क हो जाए। इसी तरह से भूनते भूनते हमने पूरे ये जो कीमे का पानी था, जो गोश्त का पानी होता है, वो बिल्कुल ड्राई कर लेना है। आँच को मैंने कर दिया है तेज़, देखें तेल ऊपर आने लगा है। बस मैं थोड़ा सा और भूनूंगी, फिर मैं इसमें टमाटर शामिल कर दूंगी। पानी डाल के कवर कर दूंगी ताकि ये गोश्त गल जाए। जैसे ही कीमा गल जाएगा फिर हम इसमें पालक शामिल करेंगे, क्योंकि पालक कम टाइम लेगी गलने में और कीमा ज़ाहिर है ज़्यादा टाइम लेता है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे। बस इसको इसी तरीके से भूनती रहूँगी ताकि साइडों में तेल आ जाए। बहुत मज़े का बनता है, ट्राई कीजिएगा। देखें ये तेल ऊपर आने लगा है ना, ये देखें ये तेल ऊपर आ रहा है। बस अब मैं इसमें ये टमाटर शामिल कर दूँगी। टमाटर शामिल करने के साथ ही
اب میں اس میں پانی شامل کروں گی تاکہ ٹماٹر کے پانی میں اور جو ہم ایکسٹرا پانی شامل کریں گے اسی میں یہ گوشت گل جائے، قیمہ گل جائے۔ میں پانی شامل کروں گی۔ ایک کپ اور یہ 2 کپ، اور اس کو تھوڑا سا مکس کریں گے۔ مکس کرنے کے ساتھ ہی اب میں اس کو کور کر دوں گی اور گل جانے تک کے لیے پکاؤں گی۔ ٹھیک ہے، آنچ کو کر دوں گی تھوڑا سلو تاکہ گوشت اپنا ٹائم لے کے گل جائے۔ اچھا دیکھیں، اب میں چیک کروں گی اور اس کو بھونوں گی تاکہ ٹماٹر سافٹ ہو جائے۔ اس طرح سے ٹماٹر کو سافٹ کریں گے۔ آنچ کو کر دیں گے تیز۔ بس یہ بھن جائے گا تو پھر میں اس میں پالک شامل کر دوں گی۔ دیکھیے یہ بھن گیا ہے اور تیل اوپر آ گیا ہے۔ یہ دیکھیں، اب میں اس میں پالک شامل کر دوں گی۔ کیونکہ پالک میں پانی ہوتا ہے، سبزی میں اپنا پانی ہوتا ہے، تو ایکسٹرا پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، پالک اپنے پانی میں گلے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو نمک پہ بھی، اس پہ جب بھی آپ پالک بنائیں تو نمک پہ ہاتھ تھوڑا ہلکا رکھا کریں، کیونکہ پالک میں آلریڈی نمک ہوتا ہے، تو قدرتی جو نمک ہوتا ہے وہ پھر بہت زیادہ تیز ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ میں ساری پالک شامل کر دوں گی اس میں۔ پالک شامل کرنے کے بعد اس کو ہم کور کر دیں گے تاکہ پالک تھوڑی بجھ جائے۔ جیسی پالک تھوڑی سافٹ ہو جائے گی پھر ہم اس کو بھونیں گے۔ اس میں ہری مرچیں، ہرا دھنیا اور ساتھ میں تھوڑی سی کسوری میتھی شامل کریں گے، کیونکہ دیکھیں پالک جو ہے وہ سافٹ ہو گئی ہے۔ اب ہم اس کو مکس کریں گے۔ پانی دیکھیں اس میں نے بالکل شامل نہیں کیا تھا کیونکہ پالک نے پانی چھوڑنا تھا۔ بس اب ہم پالک کو اچھے طریقے سے بھونیں گے اور اس کے بعد ہری مرچیں، ہرا دھنیا اور تھوڑا سا لیمبو نچوڑیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کو میں تیز آنچ کر رہی ہوں اور میں بھون رہی ہوں۔ یہ بھننے لگا ہے تو میں اس میں تھوڑی سی کسوری میتھی شامل کر رہی ہوں، بالکل تھوڑی سی، تاکہ ایک اچھی سی خوشبو آ جائے۔ یہ میں نے ہرا دھنیا اور مکس کریں گے اور اچھے طریقے سے اور مزید تھوڑا سا بھونیں گے تاکہ یہ اچھے سے سائڈوں میں تیل آ جائے۔ میں تھوڑا سا ٹاپنگ پہ اس پہ بٹر ڈالتی ہوں، مکھن۔ جب بالکل سرو کریں گے نا گرم گرم کے اوپر مکھن ڈالیں گے اور گرما گرم روٹی یا نان کے ساتھ سرو کریں۔ مزیدار سا قیمہ اور پالک تیار ہے۔ ٹھیک ہے جی، میں اس کو ڈش آؤٹ کرتی ہوں فائنل لک کے ساتھ آپ کے سامنے۔ فائنل لک جی تیار ہے ہمارا قیمہ اور پالک۔ اوپر میں نے مکھن تھوڑا سا سرو کرتے ہوئے شامل کیا ہے، آپ بھی شامل کیجیے گا، بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ اور آپ نے یہ کرنا ہے کہ میری ریسیپیز اس کو ضرور ٹرائی کرنا ہے، مجھے اپنا فیڈ بیک